दौलत की भूख थी तो कमाने निकल गए, दौलत मिली तो रिश्ते हाथ से निकल गए। बच्चों के साथ रहने की फुर्सत ना मिल सकी, फुर्सत मिली तो हाथ से बच्चे निकल गए। नेक औरत नेक मर्द के निकाह में हो तो उसकी मिसाल सोने की उस ताज की सी है जो बादशाह के सर पर सजा हो, जबकि बुरी औरत किसी नेक शख्स के निकाह में हो तो उसकी मिसाल भारी बोझ की तरह है जो किसी बूढ़े ने उठाया हुआ हो। शैतान को औलाद आदम में ज़्यादा सोने वाला और ज़्यादा खाने वाला सबसे ज़्यादा पसंद है। ज़िंदगी में 2 नसीहतों पर अमल करना, हमेशा के लिए कामयाब हो जाओगे। नंबर 1, नमाज मत छोड़ना, ज़िंदगी की सारी बरकतें उसमें हैं। नंबर 2, अपनी नज़र की हिफाजत करना, गुनाह की बुनियाद यहीं से होती है। अल्लाह पाक हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नामहरम औरतों के पास आने जाने से बचो। एक अंसारी सहाबी ने अर्ज़ किया, देवर के बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देवर तो तुम्हारे लिए मौत है, यानी शौहर के भाई वगैरह से पर्दा करना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि वह तबाही व हिलाकत में डालने का बड़ा सबब है। बेहतरीन बीवी वो है जो तुम्हारी मौजूदगी में औरत और गैर मौजूदगी में मर्द बन जाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गीबत का कुफ़ारा ये है कि जिसकी तुमने गीबत की है उसके लिए तुम मग़फ़िरत तलब करो। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो औरत अपने शौहर की ताबेदार हो उसके लिए परिंदे हवा में इस्तग़फ़ार करते हैं और मछलियाँ दरिया में इस्तग़फ़ार करती है और फ़रिश्ते आसमानों में इस्तग़फ़ार करते हैं और दरिंदे जंगलों में इस्तग़फ़ार करते हैं। शादी तो हर एक की हो जाती है, चाहे वो बदतमीज़, बदगो, बदइखलाक हो। इसलिए सिर्फ शादी की ही नहीं, अच्छे साथी की दुआ कीजिए। अधूरी दुनिया मत मांगे, पूरी जन्नत मांगे। रब से ऐसा साथी मांगे जो सुकून दे, आँखों को ठंडक बख्शे, जो आपके ऐबों को ढाँप दे, आपके दिल को राहत दे और दोनों जहां का साथी रहे। अल्लाहुम्मा यस्सिर ली जलीसन सालिहा। लोगों के महल और आसाइश देखकर ख़ुद को कभी गरीब मत समझना, क्योंकि जाना तो सभी ने एक जैसी कब्र में है। तुम में से एक शख्स शिर्क करता है, हत्ता कि इतना गिर जाता है कि अपने कुत्ते को अल्लाह का शरीक बना देता है। कहता है, अगर रात को कुत्ता ना होता तो हमारे घर में चोरी हो जाती। फ़ख्रे दो आलम मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई चीज़ तेरे नफ्स में खटके तो समझ ले कि गुनाह है, लिहाजा उसे छोड़ दे। रिश्ते कमज़ोर होने की एक बड़ी वजह यह है कि हम रिश्तों को निभाते कम और आजमाते ज़्यादा है। जब तुम नमाज नहीं पढ़ते तो ये मत सोचो कि वक्त नहीं मिला, बल्कि ये सोचो कि तुमसे ऐसी कौन सी ख़ता हुई कि अल्लाह ने तुम्हें अपने सामने खड़ा करना भी पसंद नहीं किया। वक्त को पैदा करने वाले को वक्त देकर देखो, वो तुम्हारा वक्त बदल देगा। इनके दरमियान फ़र्क 1 मीटर और 70 साल का है। एक सामने देखता है और डरता है और दूसरी पीछे देखती है और हसरत करती है। दुनिया की 3 वज़नी चीज़ें, औरत के हाथ में तलाक का कागज़, बूढ़े बाप के कंधों पे जवान बेटे का जनाजा, जवान बेटियों के बाप की खाली जेब। हर कहानी कागज़ पर नहीं उतारी जाती। कुछ किस्से रूह पर कुनिंदा होते हैं, वो लिखे नहीं जा सकते, बस जिए जाते हैं और एक दिन हमारे साथ ही दफन हो जाते हैं। ख्वाब अधूरे रह जाए तो आंखें बूढ़ी हो जाती है। खामोशी बहुत कुछ कहती है, कान लगाकर नहीं दिल लगाकर सुने। दुनिया में सबसे गलीज़ और भयानक आवाज़ उस औलाद की है जो बदलिहाजी और चीख कर अपने वालिदैन से करती है। तुम्हें हर सूरत में जीना तो है, फिर क्या ये अच्छा नहीं कि तुम फूलों की तिजारत करो और तुम्हारे इर्द गिर्द की फ़िज़ा हमेशा उनकी खुशबू से महकती रहे। अल्लाह पर भरोसा रखो उस बच्चे की तरह जिसको अगर हवा में उछाला जाए तो वो हंसता है और डरता नहीं है, क्योंकि वो जानता है कि मुझे प्यार करने वाला कभी गिरने नहीं देगा। अच्छी बातें पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बातें करने की आदत खुद ब खुद बन जाती है। खुद पर यकीन होना चाहिए, सहारे ही तो बेसहारा करते हैं। कुरान का एक लफ्ज़ पढ़ने से 10 नेकियों का सवाब मिलता है।
الف لام میم، یہ 3 لفظ ہے، مطلب 30 نیکیاں۔ جب تم کسی چیز کو چھوڑ دیتے ہو تو وہ مرجھا جاتی ہے، لیکن جب تم قرآن کو چھوڑتے ہو تو تم خود مرجھا جاتے ہو۔ غفلت کے لیے یہی کافی ہے کہ انسان عمر کو ایسے کاموں میں ضائع کر دے جو اسے نجات نہیں دلا سکتے۔ بعض دفعہ ایسا وقت بھی آتا ہے کہ جتنا مرضی بڑا ہو جائے مگر کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ ایک بچے کی طرح روئے۔ میں نے پوچھا سنی ہو یا شیعہ؟ بھیانک ترین جواب ملا، بھوکا ہوں صاحب۔ اگر آپ کا پڑوسی دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، شیعہ یا کچھ اور ہے تو اس کا حساب وہ خود دے گا، لیکن اگر وہ بھوکا مر گیا تو حساب آپ کو دینا ہوگا۔ لوگوں کو ستایا ہوا مسجد گیا تاکہ اپنے رب سے ان ظالموں کی شکایت کرے، لیکن کیا دیکھتا ہے کہ یہ تو پہلی صفوں کی نمازی ہے۔ غلط اوزاروں کے ساتھ محنت کرنے سے کوئی نتیجہ نہیں نکلتا۔ انسان تو موجود ہے مگر انسانیت کہیں نہیں ہے۔ رکاوٹیں تو زندہ انسانوں کے لیے ہوتی ہے، میت کو تو لوگ راستہ دیتے ہیں۔ زندگی کا سب سے زوردار تھپڑ بھروسہ مارتا ہے۔ عبادت اس مقام تک نہیں پہنچا سکتی جہاں غریب کی خدمت پہنچا دیتی ہے۔ عبادتیں کرتے ہو لیکن لوگوں کو تکلیفیں بھی دیتے ہو، صدقہ و خیرات بھی کرتے ہو مگر ان پر احسان جتلاتے ہو۔ اپنی نیکیاں ایسے برتن میں جمع مت کرو جس میں سوراخ ہو۔ 2 لوگوں کو بالکل صفائی نہیں دینی چاہیے، ایک وہ جس کو آپ پہ یقین ہو اور دوسرا وہ جس کو آپ پہ یقین نہ ہو۔ جس کو آپ پر یقین ہوگا اسے کبھی آپ سے صفائی مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور جسے یقین نہیں اسے لاکھ صفائی دے وہ یقین نہیں کرے گا۔ ٹھیک وقت پر پیے گئے کڑوے گھونٹ زندگی کو میٹھا کر دیتے ہیں۔ ہم میں سے اکثر ایسے لوگ ہیں جو گھنٹوں سوشل میڈیا پر گزار دیتے ہیں لیکن نماز کے لیے 10 منٹ نہیں نکالتے۔ حکیم لقمان نے کہا، میں نے زندگی میں 300 سال مختلف دواؤں سے لوگوں کا علاج کیا، مگر اس طویل تجربے کے بعد میں نے سیکھا کہ انسان کے لیے سب سے بہترین دوا محبت اور عزت ہے۔ کسی نے پوچھا اگر یہ اثر نہ کرے تو؟ وہ مسکرائے اور بولے، دوا کی مقدار بڑھا دو۔ بھکاری اور فقیر میں بڑا فرق ہے۔ اکثر کوئی بھکاری دروازے پر مانگنے آئے تو ہم اسے فقیر کہہ دیتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ مولا علی علیہ السلام کا ایک لقب امام الفقراء بھی ہے، یعنی فقیروں کا امام۔ جس کو زمانہ ٹھکرا دے اس کو بھکاری کہتے ہیں، اور جو زمانے کو ٹھکرا دے اسے فقیر کہتے ہیں۔ موت نہ ہوتی تو ہمیں کیسے پتہ چلتا کہ جانے والا کتنا ضروری ہے۔ یہ زندگی زخموں سے بھری ہے، اس کا علاج صرف سجدوں میں ہے۔ کمزور لوگ انتقام لیتے ہیں، طاقتور معاف کرتے ہیں اور سمجھدار لوگ نظر انداز۔ تم کرتی کیا ہو سارا دن؟ یہ الفاظ بولنے والوں کبھی سوچا ہے کہ عورت سارا دن کرتی کیا کیا ہے؟ کبھی کبھی انسان نہ ٹوٹتا ہے نہ بکھرتا ہے، بس ہار جاتا ہے، کبھی خود سے، کبھی قسمت سے، اور کبھی لوگوں کے بدلتے انداز سے۔ ایک حد کے بعد انسان سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، روٹھنا، منانا، شکایت کرنا، گلے شکوے، اور پھر دل ایسا ہو جاتا ہے کہ کوئی بات کرے تو بھی ٹھیک، نہ کرے تو بھی ٹھیک۔ سائل بڑے راز کی بات ہے، بظاہر لینے آتا ہے، در حقیقت دینے آتا ہے۔ ہر کامیاب لڑکی کے پیچھے اس کے باپ کا ہاتھ ہوتا ہے، جس نے اس پر اندھا اعتماد کیا ہوتا ہے۔ ایک ان پڑھ لیکن با پردہ اور با حیا عورت اس پی ایچ ڈی عورت سے کہیں بہتر ہے جس کے پاس ڈگری تو ہے لیکن پردہ اور حیا نہیں۔ اچھی تربیت گھروں سے ملتی ہے، اونچے اسکول صرف تعلیم دیتے ہیں۔